अस्सलाम वालेकुम। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ कोरिया की तरफ से अनाउंसमेंट हुई हैं कुछ ऐसे जॉब वीज़ों की तफसीलात की डिटेल जो आज की वीडियो में आपको बताई जाएंगी। इनके लिए आप अप्लाई कैसे करेंगे और अप्लाई करने के लिए आपका कितनी देर का कोरिया का वीज़ा मिलेगा, और अगर ये जो वैकेंसीज़ आई हैं इनमें आप अगर अहल नहीं हैं तो परेशान ना होइएगा। दीगर और भी बहुत सारी कोरिया की असामियाँ हैं जिनके लिए आप किसी भी हुनर तजर्बे के अफराद अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इनमें अप्लाई करने के बाद आपको कितनी देर में वीज़ा मिलेगा, आपको तनख्वाह के साथ आपको वहाँ पे जो रहाइश मिलेगी, खाना मिलेगा, मेडिकल होगा, ट्रांसपोर्ट होगी और दीगर इसकी मुकम्मल तफसीलात की डिटेल्स के साथ अपडेट आज की वीडियो में मिलने वाली है। लेकिन वीडियो को मुकम्मल वाच कीजिएगा। इस असामियों के लिए आपको वीडियो को मुकम्मल वाच करना होगा। तफसीलात की डिटेल जानने से पहले अगर आप फ़र्स्ट टाइम आए हैं वर्से ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें, क्योंकि आपको बैरून किसी भी मुल्क के वीज़ा जॉब्स की तफसीलात की डिटेल से सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए अपडेट दी जाती हैं। से जॉब सिटी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ओपन करने के बाद आप इस पेज पे आ जाते हैं जहाँ पे व्हाट्सएप कम्युनिटी ज्वाइन करने से आपको दीगर अलर्ट्स मिलती हैं। कोरिया सीज़न के अलावा लग्ज़मबर्ग, इटली, यूके, लुथानिया, जर्मनी और दीगर और भी ममालिक की आपको अप टू डेट इन्फॉर्मेशन की तफसीलात की डिटेल्स यहाँ पे मिलेंगी। कोरिया सीजनल वर्क वीज़े का जो सीजनल जॉब वीज़े का आपका लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन से ओपन करने के बाद इस पेज पे आ जाएंगे। अप्लाई करने के लिए इसमें जो गवर्नमेंट सेक्टर्स की असामियाँ हैं, कुछ असामियों के लिए बैचलर मास्टर तलीम अफराद अहल हैं, लेकिन कुछ के लिए कम तलीम के अफराद भी अप्लाई कर सकते हैं 20 नवंबर 2024 तक। और इनमें अगर आप अप्लाई किया तक सर्विसेज लेना चाहते हैं 0309001982 के ज़रिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने की तफसीलात की डिटेल्स और मज़ीद इसकी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आपको यहाँ पे बता दें कि कुछ 3 पोर्टल आपको यहाँ पे वो मिलेंगे जो कोरिया के पोर्टल हैं, जिनके आपको आज की वीडियो में वैकेंसीज़ के अलावा दीगर और असामियों की डिटेल्स मिलेंगी। और आप ये 3 पोर्टल ओपन करने के बाद अलग-अलग अपडेट जान सकेंगे। और ये तीनों पोर्टल आपको कोरियन लैंग्वेज में मिलेंगे, लेकिन इनको आप इंग्लिश में कैसे कन्वर्ट करके अपनी लैंग्वेज में, इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के बाद वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकेंगे। लेकिन इसकी तफसीलात की डिटेल्स के लिए आप राइट क्लिक करेंगे इनके पेज पे, ट्रांसलेट टू इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो ये देखिएगा ये पोर्टल आपके पास इंग्लिश में आ जाएगा, जहाँ पे शॉर्ट टर्म पार्ट टाइम जॉब्स हैं, यहाँ पे अर्जेंट जॉब जो कि रिक्वायर्ड हैं। इसमें आपको यहाँ पे फॉरेनर्स के लिए जो असामियाँ हैं और कम तलीम वाले भी अप्लाई इन वैकेंसीज़ के लिए कर सकते हैं। इस पोर्टल पे आप कैसे अप्लाई करेंगे उसकी डिटेल्स आपको बताते हैं। दूसरा पोर्टल भी इसी तरह आप आके इसको ट्रांसलेट टू इंग्लिश पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको इन असामियों की डिटेल्स मिलती हैं और आपको इन असामियों में अप्लाई करने के लिए जो जॉब कोरिया में है अवेलेबल्स, इसको क्लिक करने के बाद जिस कंपनी में है आप आके यहाँ पे कंपनी सेक्टर्स वाइज भी वैकेंसीज़ की डिटेल्स, किसी भी कंपनी में जो असामियाँ हैं उनकी आके अपडेट जान सकते हैं। और जिस कंपनी में आपने जॉब के लिए अप्लाई करना है उस लिंक को ओपन करने के बाद कंपनी वाइज जॉब्स के लिए अप्लाई आप कर सकते हैं। और ये एक नहीं सैकड़ों कंपनियाँ हैं जिनमें आपको अप्लाई करने का गोल्डन मौका मिल रहा है और अच्छे सैलरी पैकेज के साथ आप इन असामियों से फ़ायदा उठा सकते हैं। और तीसरा भी ऐसा पोर्टल है जिसको आप आके कन्वर्ट टू ट्रांसलेट टू इंग्लिश पे क्लिक करते हैं, जिसे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कंस्ट्रक्शंस, एजुकेशनर्स और दीगर आपको जो वैकेंसीज़ हैं इनकी डिटेल्स मिलती हैं। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऐसी असामियाँ हैं जिनमें हाई क्वालिफिकेशंस वालों के साथ कम तलीम वाले भी अप्लाई के अहल हैं। इन तीनों पोर्टल के ज़रिए वैकेंसीज़ में अप्लाई कैसे करेंगे इनकी डिटेल जानने से पहले आपको वो वैकेंसीज़ बता दें जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और कोरिया के दरमियान मुआहिदा हुआ है। ये वैकेंसीज़ उन लोगों के लिए है जो माहिरगिर हैं, दरख्वास्त के मतलूब हैं। इनके लिए गवादर से वाबस्ता रहायशी इनके मुल्क छोड़ने पर कोई पाबंदी नहीं होगी। मतलब ये कि वो अफराद जो कि माहिरगिर हैं अपने तजर्बे की बुनियाद पे अप्लाई कर सकते हैं, उनके ख़िलाफ़ कोई रिकॉर्ड, मुजरमाना या कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो और वो अफराद अप्लाई कर सकते हैं। इनमें अप्लाई करने के लिए आपको जिस माहिरगिर का मुंतखब किया जाएगा वो सफरी इंश्योरेंस भी कराएंगे जो इनके लिए आबाई मुल्क से रवानगी की तरहीर से वहाँ पे कोरिया पहुँचने तक होगा। इसके लिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पे कोरियन ज़ुबान वगैरह की लागत, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के कागजात के असूल की लागत और आबाई मुल्क से रवानगी के लिए दरकार इंतज़ामी अखराजात जिसमें क्रिमिनल रिकॉर्ड सर्टिफिकेट, इंश्योरेंस, फ़ीस, मेडिकल चेकअप वगैरह के अखराजात मुंतहिब वर्कर्स बर्दाश्त करेंगे।
فارم جمع کروانے کی آخری تاریخ 20/11/2024 ہے اور دیگر اس کی معلومات فارم کے حصول کے لیے دیے ہوئے نمبر پہ کال کر کے آپ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ ان کے پورٹل کے ذریعے آپ نے جا کے جاب کے لیے اپلائی کی فارم بھی ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ ماہی گیر کے علاوہ دیگر اسامیوں کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ 3 پورٹل ہیں جنہیں اوپن کرنے کے بعد آپ کو اپلائی کی ڈیٹیلز ملیں گی۔ اب ان میں سے جو ویکینسیز کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں، جیسے میں نے بتا دیا کہ جب آپ یہ 3 پورٹل اوپن کریں گے تو تینوں پورٹلز کی آپ کو لینگویج کورین لینگویج میں آئے گی، لیکن اس کو آپ نے رائٹ کلک کر کے ٹرانسلیٹ ٹو انگلش پہ کلک کر لینا ہے۔ انگلش پہ کلک کرنے کے بعد جس لنک پہ آپ کلک کریں گے آپ کے پاس اس کے ریلیٹڈ علیحدہ سے پیج اوپن ہو کے آ جائے گا، لیکن پھر سے یہ پیج آپ کے پاس کورین لینگویج میں ہوگا جس کو آپ کو انگلش میں کنورٹ کرنا ہوگا۔ انگلش میں کنورٹ کرنے کے بعد ہی آپ اس پوسٹ کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ میں نے جیسے آ کے پورٹل اوپن کر دیا، رائٹ کلک کر کے ٹرانسلیٹ ٹو انگلش پہ کلک کیا۔ انگلش پہ کلک کرنے کے بعد میرے پاس نیکسٹ یہ پیج کچھ اس طرح سے اوپن ہو کے آ جاتا ہے، جس میں جابس کے لیے سارا کرائٹیریا اور اس کی لوکیشنز وائز جہاں پہ یہ ویکینسیز اویلیبل ہیں اور اس کے لیے جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کس دن کتنا آپ کو جاب ٹائم کرنا پڑے گا، یہاں پہ آپ کو اس کی ڈیٹیلز لکھی ہوئی مل جائیں گی۔ اور اپلائی کرنے کے لیے آپ کو اگر اس کی لوکیشنز وائز اور اس میں اپلائی کی ڈیٹیل چاہیے، پہلے آ کے اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پڑھ لیجیے گا۔ دوسرا اسی طرح جو پورٹل میں نے بتایا کمپنی سیکٹرز کی اگر آپ ویکینسیز کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، یہاں پہ آپ کو دیگر اور بھی بہت ساری کمپنیز کی ڈیٹیلز ملتی ہیں، جو کہ کچھ کمپنیز پاکستان میں بھی ہیں، اور آپ نے آ کے ان ویکینسیز کے لیے اگر اپلائی کرنا ہے تو آ کے جسٹ اس کمپنی کے لنک پہ آپ کلک کریں گے، آپ کے پاس اس کمپنی کے ریلیٹڈ جو کہ وہاں پہ ویکینسیز اویلیبل ہیں کلک کریں گے تو نیکسٹ پیج پہ آنے کے بعد اس کمپنی کی ساری ویکینسیز اوپن ہو کے آ جاتی ہیں۔ اس کے لیے آپ کیسے اپلائی کریں گے؟ آپ کو پہلے اس پیج کو انگلش میں کنورٹ کر لینا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں تمام ویکینسیز انگلش میں آ گئی ہیں۔ جس پوسٹ کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں جسٹ اس لنک پہ کلک کریں گے، کلک کرنے کے بعد سیلری پیکج اور جابس کے لیے کیا کرائٹیریا ہے آپ کو ڈیٹیلز آ جائیں گی۔ میں آ کے کسی ایک پوسٹ پہ آ کے کلک کرتا ہوں، میرے پاس نیکسٹ اس پوسٹ کا پیج آ جائے گا۔ اس پوسٹ میں اپلائی کرنے کے لیے میرے پاس اگر کوئی پوسٹ کے لیے ایکسپیرینس درکار ہے اور اپلائی کرنے کے لیے اپلائی کا لنک دیا گیا ہے، جس کے لیے آپ سپورٹ ای میل یا ان کے پورٹل کے ذریعے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب تیسرا اسی طرح پورٹل ہے، یہاں پہ بھی اگر آپ کو پارٹ ٹائم یا فل ٹائم جابس کے لیے اپلائی کرنا ہے کوریا کی ویکینسیز کے لیے، آپ اس پہ پورٹل پہ آ کے پہلے رجسٹریشن کریں گے۔ رجسٹریشن کرنے کے بعد آپ کو اس پورٹل کے ذریعے نیکسٹ پیج آ جائے گا، جس میں آپ کو رجسٹریشن کے بعد جس پوسٹ کے لیے اپلائی کیا ہوگا اس کے مطابق پہلے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد اس پوسٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ یہ 4 طریقے ہیں ویکینسیز کے، جو کہ ایک پورٹل پہلے حکومت بلوچستان اور حکومت کوریا کے درمیان میں فارنر ورکرز سیزنل پروگرام کے تحت بلوچستان کے تجربہ کار ماہی گیروں کو صنعت میں کام کرنے کے لیے کوریا بھیجا جا رہا ہے، جس کے لیے بلوچستان کے رجسٹر ماہی گیروں سے درخواست مطلوب ہے۔ اس کے لیے اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں یہ ایڈورٹائزمنٹ پڑھ لیں، اور باقی 3 ایڈورٹائزمنٹ کے ساتھ آپ کو فارم کی تفصیلات کی ڈیٹیل جو بتائی جا رہی ہیں، ان کے لیے آپ ان کے پورٹل پہ آ کے اپنے ہنر کی بنیاد پہ ویکینسیز فائنڈ آؤٹ کر کے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی مزید آپ کو کوریا کے علاوہ دیگر ممالک کے ویزا جابس کی انفارمیشنز ملیں گی، اور ان میں اگر آپ کو اپلائی کیا تک سروس چاہیے 0309000198 کے ذریعے رابطہ کریں، اور اس طرح کی مزید الرٹ جاننے کے لیے ہمیں واٹس ایپ کمیونٹی پہ جوائن کر لیں، تاکہ آپ کو الرٹس اس کمیونٹی کے ذریعے دی جا سکیں، اور ہمارے یوٹیوب چینل ورڈس آن لائن کو سبسکرائب اور گھنٹی کے بٹن کو دبا کے رکھیں مزید الرٹس جاننے کے لیے۔ اللہ حافظ۔